सलात तस्बीह की नमाज़ पढ़ने का क्या तरीका है, इस नमाज की नीयत कैसे करेंगे, कितनी रकात पढ़ेंगे, इस नमाज में कौन सी तस्बीह पढ़ेंगे और एक रकात में कितनी तस्बीह पढ़ेंगे। इसलिए कि 10 मुहर्रमुल हराम जो कि बहुत ही करीब है, उस रात में जहाँ लोग दीगर इबादात और नवाफिल का एहतमाम करते हैं तो सलात तस्बीह की नमाज़ का एहतमाम भी किया जाता है। सलात तस्बीह की नमाज़ पढ़ने का मुकम्मल तरीका, मुकम्मल डिटेल के साथ आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। आपसे गुजारिश है कि अगर आप रोज़ाना इस तरह की दीनी वीडियोस हासिल करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब फरमाएं और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मिल सके। तो सलात तस्बीह की नमाज़ पढ़ने का क्या तरीका है, सबसे पहले हम इस नमाज की फ़जीलत के हवाले से जान लेते हैं। देखिए, इस नमाज की बहुत ज़्यादा फ़जीलत और बहुत ज़्यादा इसका अजर व सवाब है। एक हदीस मुबारक का मफ़हूम है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा अल्लाह अज़्ज़ व जल की रज़ा के लिए सलात तस्बीह की नमाज को पढ़ता है तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके पिछले तमाम गुनाहों को बख्श देता है। छोटे गुनाह हों, बड़े गुनाह हों, नए गुनाह हों, पुराने गुनाह हों, एलानिया तौर पर किए जाने वाले गुनाह हों या छुप के किए जाने वाले गुनाह हों, कोई भी गुनाह हों, अल्लाह अज़्ज़ व जल उसके तमाम गुनाहों को बख्श देता है, मुआफ़ फरमा देता है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अगर तुमसे हो सके तो इस नमाज़ को रोज़ाना पढ़ो, अगर ये भी ना हो सके तो हफ्ते में एक दिन हर जुमे को ये नमाज़ ज़रूर पढ़ो, और अगर तुमसे ये भी ना हो सके तो महीने में एक मरतबा इस नमाज़ को ज़रूर पढ़ो। और फरमाया कि अगर ये भी ना हो सके तो साल में एक मरतबा इस नमाज को ज़रूर पढ़ना चाहिए। और फरमाया कि अगर ये भी ना हो सके तो अपनी पूरी ज़िंदगी में एक दफ़ा तो इस नमाज को ज़रूर पढ़ना चाहिए। इस नमाज की बहुत ज़्यादा फ़जीलत और बहुत ज़्यादा इसकी बरकत है। इस नमाज को पढ़ने का क्या तरीका है, देखें, सबसे पहले इस नमाज की नीयत की जाएगी। अब नीयत करने का क्या तरीका है, देखें, नीयत करने का बहुत ही आसान तरीका है। आप इस तरह नीयत करें कि नीयत की मैंने 4 रकात नमाज सलात तस्बीह की वास्ते अल्लाह के लिए। ये नीयत आप ज़ुबान से करना चाहें तो आप ज़ुबान से भी कर सकते हैं, और अगर ये नीयत आप दिल से करना चाहें तो आप दिल से भी कर सकते हैं। और असल में जो नीयत है वो दिल के इरादे का नाम है। तो ये नीयत अगर आप ज़ुबान से नहीं भी करते तब भी आपकी नमाज बिल्कुल दुरुस्त होगी। उसके बाद सबसे पहले हम तकबीर तहरीमा कहेंगे। तकबीर तहरीमा कहने के बाद हम सना पढ़ेंगे, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। सना पढ़ने के बाद 15 मरतबा 15 टाइम हम एक तस्बीह पढ़ेंगे, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये तस्बीह आप सना पढ़ने के बाद 15 टाइम यानी 15 मरतबा ये तस्बीह पढ़ेंगे। उसके बाद फिर तावुज़ तस्मिया यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ेंगे। फिर हम सूरतुल फातिहा पढ़ेंगे। सूरतुल फातिहा पढ़ने के बाद हम कोई भी सूरत जो आपको आती है, जो सूरतें आपको याद हैं, उनमें से कोई भी एक सूरत हम पढ़ेंगे। सूरत पढ़ने के बाद अब हमने रुकू में नहीं जाना, बल्कि रुकू में जाने से पहले 10 मरतबा सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये तस्बीह हमने 10 मरतबा पढ़नी है। अब यानी क़याम की हालत में ये तस्बीह हमने 25 मरतबा पढ़नी है। तो अब हम रुकू में जाएंगे। जब रुकू में जाएंगे तो रुकू की तस्बीह पढ़ेंगे, सुब्हान रब्बियल अज़ीम। 3 दफ़ा ये तस्बीह पढ़ेंगे। तो रुकू में रुकू की तस्बीह पढ़ने के बाद 10 मरतबा सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ये 10 मरतबा हमने रुकू में रुकू की तस्बीह के बाद पढ़ेंगे। अब रुकू से खड़े हो जाएंगे। रुकू के बाद जब हम खड़े होंगे तो 10 मरतबा ये तस्बीह हम दोबारा पढ़ेंगे, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। अब ये तस्बीह पढ़ने के बाद फिर हम सजदे में चले जाएंगे। तो पहले सजदे में जब हम जाएंगे तो सजदे की तस्बीह पढ़ेंगे, सुब्हान रब्बियल आला। फिर सजदे की तस्बीह पढ़ने के बाद पहले सजदे में
10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیح ہم 10 مرتبہ پڑھیں گے پہلے سجدے میں، سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد پھر اللہ اکبر کہہ کے سجدے سے اٹھ کر ہم بیٹھ جائیں گے، جس کو ہم جلسہ کہتے ہیں۔ تو دونوں سجدوں کے درمیان جب ہم بیٹھیں گے تو اس وقت یعنی جلسے کی حالت میں ہم 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیح ہم 10 مرتبہ پڑھیں گے۔ اب دوسرے سجدے میں جائیں گے تکبیر کہتے ہوئے، پھر سجدے کی تسبیح پڑھیں گے سبحان ربی الاعلیٰ 3 دفعہ، اس کے بعد 10 مرتبہ دوسرے سجدے میں سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ تسبیح ہم 10 مرتبہ پڑھیں گے دوسرے سجدے میں، سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد۔ تو یہ ہماری ایک رکعت مکمل ہوئی، اور تسبیح کی جو ہماری تعداد وہ 75 ٹائم یعنی 75 مرتبہ ہم نے ایک رکعت میں تسبیح پڑھنی ہے۔ 15 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھنے سے پہلے، 10 مرتبہ رکوع میں جانے سے پہلے، 10 مرتبہ رکوع کی حالت میں، 10 مرتبہ جب رکوع سے کھڑے ہوں گے پھر پڑھیں گے، 10 مرتبہ پہلے سجدے میں سجدے کی تسبیح کے بعد، 10 مرتبہ جب پہلے سجدے سے اٹھ کر بیٹھیں گے اس وقت، اور 10 دفعہ جب دوسرے سجدے میں جائیں گے تو سجدے کی تسبیح پڑھنے کے بعد 10 دفعہ یہ تسبیح سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ تو یہ ایک رکعت میں ہم نے 75 دفعہ تسبیح پڑھ لی۔ تو اسی طرح ہم دوسری رکعت مکمل کریں گے۔ دوسری رکعت میں ہم نے ثنا تو پڑھنی نہیں ہے، تو سورۃ الفاتحہ سے پہلے ہم 15 مرتبہ یہ تسبیح پڑھیں گے، پھر اسی طرح سورۃ الفاتحہ کے بعد سورت ملائیں گے، اس کے بعد 10 مرتبہ تسبیح پڑھیں گے، پھر رکوع میں 10 مرتبہ، پھر رکوع سے کھڑے ہوں گے تو 10 مرتبہ، پھر سجدے میں جائیں گے تو 10 مرتبہ، سجدے سے اٹھ کر بیٹھیں گے تو 10 مرتبہ، دوسرے سجدے میں جائیں گے تو 10 مرتبہ۔ تو یہ 2 رکعتیں ہماری مکمل ہو گئیں۔ یہاں یہ یاد رکھیے گا، جب ہم 2 رکعتوں کے بعد اتحیات میں بیٹھیں گے تو اس وقت ہم نے اتحیات بھی پوری پڑھنی ہے، درود پاک بھی پڑھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دعا بھی پڑھیں گے۔ میں دوبارہ دہرا رہا ہوں، آپ اس بات کو نوٹ فرما لیں، جب ہم 2 رکعتیں مکمل کرنے کے بعد اتحیات میں بیٹھیں گے تو تشہد بھی پورا پڑھیں گے، درود پاک بھی پورا پڑھیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم دعا بھی پوری پڑھیں گے۔ اب جب ہم تیسری رکعت میں آئیں گے تو تیسری رکعت کے شروع میں ہم نے ثنا بھی پڑھنی ہے۔ ثنا پڑھنے کے بعد ہم 15 مرتبہ تسبیح پڑھیں گے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، پھر سورہ فاتحہ پڑھیں گے، اس کے ساتھ کوئی سورت ملائیں گے جو بھی آپ کو آتی ہے۔ ترتیب قائم رکھنا ضروری ہے، یعنی پہلی رکعت میں جو آپ نے سورت پڑھی ہے اس سے آگے پھر پڑھیں، سورتوں میں ترتیب رکھنا ضروری ہے۔ پھر رکوع میں جانے سے پہلے 10 مرتبہ تسبیح پڑھیں گے، رکوع میں 10 مرتبہ پڑھیں گے، پھر رکوع سے جب کھڑے ہوں گے تو 10 مرتبہ تسبیح پڑھیں گے۔ جب سجدے میں جائیں گے تو پہلے سجدے میں سجدے کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ تسبیح پڑھیں گے، سجدے سے اٹھ کر بیٹھیں گے تو 10 مرتبہ پڑھیں گے، دوسرے سجدے میں جائیں گے تو سجدے کی تسبیح کے بعد 10 مرتبہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ 3 رکعتیں ہماری مکمل ہوئیں۔ چوتھی رکعت میں آئیں گے تو ثنا نہیں پڑھیں گے، سورہ فاتحہ سے ہم آغاز کریں گے تو سورہ فاتحہ سے پہلے ہم 15 مرتبہ پڑھیں گے، پھر اسی طرح ہم نے چوتھی رکعت کو بھی مکمل کرنا ہے۔ تو یہ 4 رکعتوں میں ہماری 300 مرتبہ تسبیح ہو جائے گی، ہر رکعت میں 75 مرتبہ 75 ٹائم، اور 4 رکعتوں میں ہم نے 300 کی تعداد کو مکمل کرنا ہے۔ تو یہ صلاۃ التسبیح کی نماز پڑھنے کا مکمل اور پریکٹیکل طریقہ جو میں نے آپ حضرات کی خدمت میں عرض کر دیا ہے، اس کو آپ بار بار سنیں، اس کو سمجھیں، اور 10 محرم الحرام شریف کی رات یہ نماز آپ ضرور پڑھیں۔ اس نماز کے پڑھنے کی بہت زیادہ فضیلت، بہت زیادہ اس کی برکت ہے۔ میں امید کرتا ہوں یہ آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کے طور پر اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ ان کے علم میں بھی اضافہ ہو سکے، اور وہ بھی صلاۃ التسبیح کی نماز کا طریقہ جان پائیں، وہ اس پر عمل کرتے ہوئے پڑھیں گے تو آپ کو بھی اس کا ثواب ہوگا۔ مجھے اپنی خاص دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ اللہ پاک ہم سب کو صحیح معنوں میں دین کی سمجھ عطا فرمائے۔